अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पारा नंबर 5 सूरत अन-निसा आयत नंबर 66। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलौ अन्ना कतबना अलैहिम अन इक़्तुलू अनफुसकुम अव इख़्रुजू मिन दियारिकुम मा फ़अलूहु इल्ला क़लीलुम मिनहुम वलौ अन्नहुम फ़अलू मा युअज़ून बिही लकान ख़ैरन लहुम व अशद्द तस्बीता। अगर वाक़तन हम इन पर फ़र्ज़ कर देते कि अपने आप को कत्ल कर दो, अपने घरों से निकल जाओ, तो वो ऐसा ना करते, मगर इनमें से बहुत थोड़े लोग और वाक़तन वो इस पर अमल करते। और अगर वाक़तन वो इस पर अमल करते जिसकी इन्हें नसीहत की जाती है, तो यकीनन इनके लिए बहुत बेहतर और ज़्यादा साबित कदम रखने वाला होता। यहाँ पर इसका मतलब ये है कि बनी इसराइल को तो बड़े सख्त किस्म के अहकामात दिए गए थे, जिनमें तौबा के तौर पर एक दूसरे को कत्ल करना भी शामिल था, जिसका जिक्र सूरत अल-बकरा आयत नंबर 54 में आया है। अब अगर कोई सख्त हुक्म दिया जाता मुसलमानों को, तो इनमें से बहुत कम लोग ऐसे होते जो इस पे अमल करते। अब इससे बहुत आसान हुक्म दिया जा रहा है मोहम्मदी उम्मत को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को दिलो जान से तस्लीम कर लो, लिहाजा आफियत का रास्ता यही है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सही माना में फरमाबरदार बन जाए। बाज़ रवायात में ये भी है कि कुछ यहूदियों ने ये शेखी बिगाड़ते हुए कहा, हम तो इतनी फरमाबरदार कौम है कि जब हमारे आबा व अजदाद को ये हुक्म हुआ कि वो एक दूसरे को कत्ल करें, तो इन्होंने इस जैसे सख्त हुक्म पर भी अमल करने से दरीग नहीं किया। ये आयत इस बात की तरफ इशारा कर रही है। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ फरमाते हैं कि अगर मुसलमानों पर फ़र्ज़ कर देते कि अपने आप को कत्ल कर दो अपनी गलती का कफ़ारा अदा करने के लिए, या अपने घरों को छोड़ दो, तो इनमें से बहुत कम लोग ऐसे होते जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म पर पूरा उतरते। अदरवाइज़ मैक्सिमम मेजॉरिटी ऑफ द पीपल ऐसे होने थे जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म को माना ही नहीं था। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खातिर कोई चीज़ छोड़ देता है, या कोई ऐसा काम छोड़ देता है जो उसको बहुत ज़्यादा पसंद था, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खातिर छोड़ दिया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं उसका हाल भी अच्छा होगा और उसका अंजाम भी अच्छा होगा। अब हाल से मुराद दुनिया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे दुनिया में भी तरक्की नसीब फरमाएंगे और आखिरत में भी उसे कामयाबी नसीब फरमाएंगे। यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि ऐसी डिज़ायर जो इंसान के कंट्रोल से बाहर होती हैं। अब देखें कौन सी ऐसी डिज़ायर जो इंसान के कंट्रोल से बाहर होती है। अब देखें, किसी को बहुत ज़्यादा शौक होता है सफाई का, और वो उस एक हैबिट के हाथों मजबूर होता है, वो मुसलसल सफाई पे सफाई करे जा रहा होता है, जिसकी वजह से वो अपनी बाकी मामलात को ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं दे रहा होता, बल्कि पीक पे उसने जो चीज़ रखी होती है वो अपनी सफाई ही रखी होती है। इसी तरह किसी इंसानों को पढ़ाई का बहुत ज़्यादा शौक होता है, और पढ़ाई को वो इतनी ज़्यादा प्रायोरिटी पढ़ाई को दे रहे होते हैं, जबकि उसकी नमाज़ें छूट रही होती हैं। उसको कोई खबर नहीं कि मैंने आखिरत के लिए भी रेडी होना है, आखिरत की भी प्रिपरेशन करनी है। तो ये देखें, अगर कोई चीज़ को उसका हक नहीं देंगे, तो वो कभी भी आप लोग को सक्सेसफुल नहीं करेगी। जबकि आप एक चीज़ को पीक पे रख रहे हैं, प्रायोरिटी दे रहे हैं, और बाकी तमाम चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं, तो वो आप लोगों को बज़ाहिर वक्ती तौर पे तो वो जिस चीज़ को पीक पे रख रहे हैं वो आपको सक्सेसफुल कर देगी, लेकिन जो अबदी ज़िंदगी है, जो परमानेंट आने वाली ज़िंदगी है, उसमें आप कभी भी कामयाब नहीं होंगे। इसी तरह अज़म में पुख्तगी आपको कामयाब करती है। अगर आपके इरादे में कमज़ोरी है, अगर आपके अज़म में पुख्तगी नहीं है, तो वो आपको कभी भी कामयाब नहीं होने देगी। यहाँ पर ये भी देखते हैं कि एक सख्त हदीस है, आदम के बच्चों में हर 1000 में से 999 दोज़ख में जाएंगे। अस्तग़फिरुल्लाह। देखिए हदीस कितनी सख्त है कि आखिरत के मामले को तकरीबन मेजॉरिटी ऑफ द पीपल बहुत ज़्यादा आसान लेते हैं कि नहीं, आखिरत का मामला बड़ा ही आसान है और बस ठीक है, अल्लाह हमें माफ़ कर देंगे, हम तो मोहम्मदी उम्मत है। जबकि ये मामला आसान नहीं है। सबात इस्तकामत नेकी में इस्तकामत तब आती है जब वो शहवात को शक व शुबात को इन तमाम चीज़ों से बाहर निकल आए, इन तमाम चीज़ों को इग्नोर कर दे और खालिस्तन नेकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खातिर करे। उस वक़्त आप नेकी में सबकत ले जाएंगे। आयत नंबर 67।
وَإِذًا لَآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، اور تب ہم انہیں یقیناً اپنی جانب سے اجر عظیم عطا کریں گے۔ ابن جریج سے روایت ہے کہ جس وقت یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو ثابت بن قیس بن شماس انصاری اور ایک یہودی نے آپس میں فخر کیا۔ یہودی کہنے لگا، اللہ کی قسم، جب اللہ تعالیٰ نے ہم پر خودکشی فرض کی تھی، یعنی کہ اس وقت جب اللہ رب العزت نے کہا تھا کہ کفارہ اپنے آپ لوگوں نے کفارہ ادا کرنے کے لیے اپنے آپ کو قتل کرنا ہے، تو اس وقت اللہ کی قسم، تو ہم لوگوں نے ثابت بولے اللہ کی قسم، اگر ہم پر بھی خودکشی فرض کی مطلب کہ فرض کی جاتی تو ہم بھی ایسا کر لیتے۔ وہ کہتے، انہوں نے کہا کہ ہم نے تو ایسا کیا تھا، ہم نے تو اللہ رب العزت کی سخت احکامات پر عمل کیا تھا۔ اور پھر جو صحابہ تھے انہوں نے بھی بولا، انہوں نے کہا اللہ کی قسم، ہم پر بھی اگر خودکشی فرض کی جاتی تو ہم بھی ایسا کر لیتے۔ اس پر اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل فرمائی۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ جنت میں 100 درجے ہیں جن کو اللہ رب العزت نے ان لوگوں کے لیے تیار فرمایا ہے جو اس کی راہ میں جہاد کرنے والے، اور ہر 2 درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان فاصلہ ہے۔ جب تم اللہ رب العزت سے سوال کرو تو جنت الفردوس کا سوال کرو، کیونکہ وہ جنت کا سب سے بہتر اور بلند درجہ ہے۔ یہاں پر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اور اس کے اوپر رحمان کا عرش ہے اور اسی سے جنت کی نہریں جاری رہتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بلا شبہ عام جنتی بالا خانوں کے رہنے والوں کو اپنے اوپر اس طرح دیکھیں گے جیسے تم دنیا میں چمکدار ستاروں کو دیکھتے ہو جو آسمان کے کناروں میں مشرق اور مغرب کی جانب دور نظر آ رہا ہو، اور یہ ان کے آپس میں فرق مراتب کی وجہ سے ہوگا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ تو انبیاء کرام کے رہنے کی جگہ ہوں گی، جہاں اور کوئی نہیں پہنچ پائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم، اللہ کی ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، انبیاء کرام کے علاوہ وہ لوگ بھی ان میں جائیں گے جو اللہ پر ایمان لائے، پیغمبروں کی تصدیق کی اور نیک عمل کرتے رہے۔ دیکھیں، ابھی بتانے کا مقصد بھی یہی چیز میں تھا کہ اگر آپ لوگ نیکی کریں گے تو آپ لوگ اعلیٰ درجے تک پہنچ جائیں گے، لیکن اگر آپ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا داری میں زیادہ پرائیورٹی پہ دنیا داری کی چیزوں کو ہی رکھا تو پھر کبھی بھی آپ سکسیسفل نہیں ہو پائیں گے۔ آیت نمبر 68، وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور لازماً ہم انہیں سیدھے راستے پر چلنے کی ہدایت دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، لازماً ہم انہیں سیدھے راستے پر چلنے کی ہدایت دیتے ہیں، ہم انہیں دین حق پر ثبات یعنی کہ ثابت قدمی عطا فرماتے ہیں۔ کن لوگوں کو؟ جو اللہ رب العزت کی، جنہوں نے فرما برداری کی۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں انہیں صراط مستقیم یعنی کہ اسلام کے راستے میں جو کمال کا راستہ ہے، دونوں زندگیوں کی سعادت والا راستہ ہے، ہم انہیں اس راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے نصیحت پر عمل کرنے کی صورت میں سیدھے راستے پر گامزن کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ دیکھیں، جو لوگ اللہ رب العزت کے دین، دیکھیں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اگر کوئی مسٹیک کر لیتا ہے تو توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے، لیکن کنڈیشن یہ کہ پہل کرو توبہ کرنے میں۔ اللہ رب العزت سے سچے دل سے توبہ کرو گے تو اللہ رب العزت فوراً معاف فرما دیں گے، لیکن اگر آپ لوگ اپنے ایٹیٹیوڈ میں رہے، اگر آپ لوگ اپنی خود غرضی میں رہے اور اللہ رب العزت سے توبہ نہ کی تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں اس کی پنش بہت سخت ہے، یہ آپ کو جہنم کی صورت میں بھگتنی پڑے گی، اور اس وقت انسان بے بس رہے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کا سچا فہم نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے اور دوسروں تک بھی دین کا پیغام پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔